खुशियाँ सारी वो ढूंढ लाए, आओ फिर से मुस्कुराए, मॉर्निंग विद फराह। वेलकम बैक। ATV मॉर्निंग विद फराह देख रहे हैं आप। और आज पूरी दुनिया में थैलेसीमिया, वर्ल्ड थैलेसीमिया डे, एक ऐसा मर्ज़ जो कि खून के साथ खून का डिसऑर्डर है। और हमारे मुल्क में चूँकि ये गरीब लोग हैं, हम सब आजकल जैसे अभी जिक्र हो रहा था पहली ब्रेक में, डॉलर्स का इतना डिफरेंस है पैसे के साथ, रुपए के साथ, कि अफोर्डेबिलिटी बहुत मुश्किल हो गई है। तो आगाही बड़ी ज़रूरी है और आज उस आगाही के हवाले से हमने यहाँ पे सुंदस फाउंडेशन को इनवाइट किया हुआ है। मेरे साथ एयर मार्शल रिटायर्ड आफ्ताब हुसैन हिलाल इम्तियाज़ मिलिट्री मौजूद हैं जो कि डायरेक्टर हैं सुंदस फाउंडेशन के। मेरे साथ सायरा गिलानी मौजूद हैं और अनाया जो कि हर सेल्फ एक जिसे कहने ब्रेव फाइटर हैं, वो यहाँ पे मौजूद है। अच्छा सायरा, ये जो मसला होता है ना, ये सिर्फ पेशेंट का नहीं होता, पूरी फैमिली उसके साथ उससे मुतासर होती है। तो क्या असरात हैं एक इस तरह के मर्ज़ से लड़ने के, जिसके लिए 4 दफ़ा ब्लड ट्रांसफ्यूजन की ज़रूरत पड़े, और आप फिर किस तरह से आप पे क्या गुजर रही होती है पेरेंट्स पे? पेरेंट्स के लिए तो बहुत ज़्यादा मुश्किल टाइम होता है। मीन्स हमें जिस टाइम पे ये छुट्टियां होती हैं, ख़ास करके गर्मियों में इश्यूज़ होते हैं, रमज़ान में ब्लड ट्रांसफ्यूजन के मंथ में इसको 2 से 3 टाइम लगता है, क्योंकि टाइम ड्यूरेशन एज जो इसकी बढ़ती जा रही है उतनी इसको ज़्यादा ब्लड की वो ज़रूरत पड़ रही है। तो उसके लिए हमें बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स करनी पड़ती हैं। तो मैं यही होता है कि अल्लाह करे कि हमें जितना हो सके जल्द से जल्द हमें ब्लड मिले कि हम ब्लड लगवा सकें। सुंदस फाउंडेशन इस मामले में मतलब हमारे आपने रजिस्टर किया हुआ है सुंदस फाउंडेशन। तो आपके विजिट स्केड्यूल होते हैं कि आपने अब आना है, तब आना है, या फिर जब ब्लड अरेंज होगा, जब चीज़ें होंगी तब आप टाइम कभी होता है? और जैसे ही ब्लड आज होता है तो हमें बाकायदा कॉल की जाती है कि भाई अब ब्लड अवेलेबल है, क्योंकि अनाया का ब्लड A नेगेटिव है, तो A नेगेटिव ज़रा रेयर है जी। तो वो A नेगेटिव हमें बड़ी मुश्किल से अरेंज होता है जी। तो वो फिर हम खुद भी, हमारी टाइमिंग्स भी होती हैं 10 to 15 डेज़ के बाद हार्डली, और 10 to 15 डेज़ के बाद, और अगर ना हो तो 20 डेज़ की, इससे ज़्यादा मतलब ड्यूरेशन नहीं होती। फिर कॉल कर लेते हैं, सर कॉल कर लिए, मैडम कॉल करें कि आप आज आपकी डेट है, ब्लड हमारे पास अवेलेबल है, तो आप आके लगवाओ। और आप दोनों वालिदैन चूँकि थैलेसीमिया माइनर हैं, तो इसका मतलब आप तो खुद भी ब्लड नहीं डोनेट कर पाते होंगे, उसके लिए आपको डोनेशंस पर ही डिपेंड करना पड़ता होगा। इनके बाबा ने तो काफ़ी टाइम ब्लड डोनेट किया है माशाल्लाह से, वो ऑलरेडी वो शादी से पहले से ही थैलेसीमिया पेशेंट्स के लिए भी काफ़ी ब्लड डोनेट कर चुके हैं। ठीक है, लेकिन वो क्या उनमें थैलेसीमिया माइनर का ट्रेट मौजूद है? नहीं, उनका इतना नहीं। वो हेल्दी हैं? वो हेल्दी हैं सिर्फ आपकी तरफ से? मेरी तरफ से। लेकिन जब तक 2 माइनर ना मिले थैलेसीमिया मेजर हो नहीं सकता। 1 out of 100,000 केसेस जिसमें दोनों पेरेंट्स अगर ना हो, एक हो और थैलेसीमिया मेजर आ जाए। 1 out of 100,000। दिस इज दैट केस कि सिर्फ वालदा को थैलेसीमिया माइनर है, लेकिन उसके बावजूद चूँकि XX फैक्टर है, तो वो दोनों जो है वो हो सकता है उसमें। अच्छा चलें, ये अब देखें किस्मत और तकदीर कैसे। सो वी हैव टू बी वेरी केयरफुल। ये नहीं सोचना कि दोनों लड़का लड़की को होगा तो ही थैलेसीमिया मेजर जो है वो आएगा। मुझे ये बताइएगा कि आप जब इसको डील कर रहे होते हैं, आपके ख्याल में वो क्या सिम्टम्स हैं कि जो आप देखते हैं थैलेसीमिया के पेशेंट्स में जब वो आइडेंटिफाई नहीं हो पा रहे होते, और किन चीज़ों अलामात को सीरियस लेना चाहिए? आप अपना टेस्ट करवाएं। जैसे ही कंप्लीट ब्लड पिक्चर आपकी आएगी, ये तो एक नॉर्मल सा टेस्ट है ना, हाँ, ब्लड कंप्लीट CP टेस्ट, CP जिसको कहते हैं हम, उसमें हमें होमोग्लोबिन पे नज़र रखनी है और रेड सेल्स की तादाद पे नज़र रखनी है। इन लोगों की चूँकि सेल्फ डिस्ट्रक्शन हो रही होती है, रेड सेल्स की म्यूटेटेड जीन्स होती हैं, तो इनके सेल्स आम सेहतमंद लोगों के मुकाबले में बहुत कम होते हैं। सो डॉक्टर और हमारा जो भी हम इन्वॉल्व हैं इस चीज़ में, इन 2 फिगर से ही हम पकड़ लेते हैं कि ये ही और शी कुड बी अ थैलेसीमिक मेजर। इनकी रंगत पेल होती है, इनका यूरिन डार्क होता है, इनको जो है वो लथार्जिक होते हैं, दे आर नॉट एक्टिव। तो जैसे ही अलामात आती हैं डॉक्टर के पास, में आए तो फौरन उसी वक्त बच्चे को लेके जाएं डॉक्टर, और उसी वक्त पता चल जाएगा
کہ اس کو تھیلیسیمیا میجر ہے کہ نہیں. زیادہ جو لڑکے متاثر ہو رہے ہوتے ہیں اس سے یا لڑکیاں, یا ایک ہی جتنی ریشو ہے؟ تقریباً ایک ہی ریشو ہے, چونکہ ہمارے اوور آل پاپولیشن فیمیلز کی زیادہ ہے جی, تو اس ریشو سے ہے, ادروائز اٹس ایکولی گڈ فار. اچھا اب مجھے بتائیے گا, جیسے آپ نے, یہ میرے لیے بھی ایک بالکل نئی بات ہے کہ 1 in 1000 کیسز کہ اگر ایک تھیلیسیمیا مائنر ہے پیرنٹس میں سے والدہ, تو وہ بھی تھیلیسیمیا میجر میں شفٹ کنورٹ ہو سکتا ہے, ضروری نہیں کہ دونوں والدین کیریئر ہوں. اب مجھے بتائیے کہ پھر شادی کرنا, جس کی وجہ سے لوگ چھپاتے ہیں, کہ چیلنج یہی ہوتا ہے کہ جیسے ہی کسی کو پتہ چلے کہ اس طرح کی کوئی بیماری ہے, لوگ بھاگ جاتے ہیں, وہ سمجھتے ہیں رشتہ نہیں کرنا چاہیے, شادی نہیں کرنی چاہیے. کیا شادی کرنی چاہیے تھیلیسیمیا مائنر کے پیشنٹس کو, اور انہیں اپنی زندگی کے اس ایشو کو کیسے ایڈریس کرنا چاہیے کہ اس کی وجہ سے اس مرض کا پھیلاؤ بھی نہ ہو اور ان کی اپنی زندگی بھی متاثر نہ ہو؟ اس میں جی میرے پاس فیملیز آتی ہیں جس میں ہمارے ہاں آمنا سامنا, جس کو پنجابی میں وٹا سٹا کہتے ہیں جی, اور کچھ کیسز تھے جس میں بچوں کی انڈرسٹینڈنگ تھی لیکن دونوں کیریئرز تھے. جی, اب انہوں نے کہا جی ہم تو مر جائیں گے ادروائز شادی نہ ہوئی. تو اللہ تعالیٰ نے اس کے بعد بھی ایک آپ کو فیسلٹی دی ہے کہ جب 2 کیریئر شادی کر لے کسی وجہ سے, مجبوری کی وجہ سے جیسے آپ کہہ رہی ہیں, تو اس میں پری نیٹل ٹیسٹ ہے. اچھا, پہلے 12 ہفتوں میں پریگننسی کے آپ ٹیسٹ کروا لیں, اگر بچہ تھیلیسیمیا کا مریض ہے تو پتہ چل جائے. تو قرآن کہتا ہے کہ کوئی بھی موذی بیماری جو جان لیوا ہے اگر اس کی تشخیص ہو جائے پہلے 12 ہفتوں میں, جبکہ روح آتی ہے 17ویں ہفتے میں, میرے پاس 50 مولویوں کا فتویٰ بھی اویلیبل ہے, تو ابارشن لیگلی اور مذہبی طور پہ الاؤڈ ہے. لیکن یہ ایک بہت ہی ٹرامیٹک صورتحال ہو سکتی ہے. جی, تو میرا خیال ہے کہ اس سے پہلے ہی رک جائیں تو بہت, اس سے پہلے ہی رک جائیں تو بہت ہے. لیکن سیف ٹرمینیشن بھی اگر ہو جائے تو ضروری نہیں ہے کہ ہر بچہ کیریئرز کا تھیلیسیمیا میجر ہی ہوگا. جیسے کہ یہ فیملی آپ کے سامنے ہے, انایا میجر ہے, ان کے باقی 3 بچے بالکل نارمل ہیں, اور مائنر بھی نہیں ہے. مائنر بھی نہیں ہے. اچھا, ٹھیک, تو ضروری نہیں ہے. 25% چانس ہوتا ہے تھیلیسیمیا میجر ہو, 50% چانسز ہے کہ مائنر ہو, اور 25% چانس ہے کہ وہ تھیلیسیمیا فری ہو, بالکل اس کو کچھ بھی نہ ہو. ٹھیک ہے. تو یہ چانس اگر آپ لیں گے تو پھر آپ کو اس طرح سے اپنے آپ کی اسکریننگ جو ہے مسلسل, اگر ہم سیکوینس وائز آئیں تو پہلی پرائرٹی از ٹیسٹ کروائیں. ٹھیک ہے, اور اگر آپ مائنر ہیں تو کوشش کریں کہ آپ کے ہونے والا پارٹنر جو ہے وہ مائنر نہ ہو. بالکل صحیح. اگر کسی بہت ہی مجبوری کی حالت میں شادی ہو تو پھر یہ تھیلیسیمیا پری نیٹل ٹیسٹ ضرور کروائیں. میرا نہیں خیال کہ شادی کو مجبوری کا کام ہے. شادی ایک اختیاری, ایک ثواب دیدی معاملہ ہے. اس میں وہ جو ایک اللہ تعالیٰ نے ایک بہت بڑا چوائس کا فیکٹر رکھا ہے, وہ بہت امپورٹنٹ فیکٹر ہے کہ آپ برضا و رغبت ایک جو ہے ایک عہد میں, ایک معاہدے میں داخل ہوتے ہیں, اس کا نام شادی ہے. تو اس میں برضا و رغبت کا مطلب یہ ہے کہ آپ سارے فیکٹرز کو ذہن میں رکھتے ہوئے قبول کرتے ہیں, ایکسیپٹ کرتے ہیں اور چلتے ہیں. سو آئی ڈونٹ تھنک کہ زبردستی کا تو کوئی کانسیپٹ ہی ہے دین میں بھی اور شادی میں بھی. جو لوگ جبر کی, تو شادی بھی, شادی اس طرح سے نہیں ہے. اس میں وہی عنصر آ جاتا ہے نا کہ آگاہی کی کمی ہے, جی, اویئرنیس نہیں ہے کہ خدا نہ خواستہ اگر یہ شادی ہو گئی تو ہونا کیا ہے, نتیجہ کیا نکلے گا, نتیجہ کیا نکلے گا. اس کی کمی ہے لوگوں میں کہ ان کو نہیں پتا کہ اس فیملی کے اوپر کیسے گزرتی ہے, کیا گزرتی ہے, ان بچوں پہ کیا گزرتی ہے, آنے والا دن جو ہے. یہ لوگ تو زندگی میں ترستے ہیں زندگی کے لیے, تو یہ آگاہی بڑی ضروری ہے. انایا, جو آپ سن رہی ہو ساری باتیں, آئی ایم سوری آپ کے سامنے ہی ہم ساری باتیں کر رہے ہیں, لیکن مجھے لگتا ہے کہ آپ اتنا بہادر بچہ ہو کہ آپ تو خود ان ساری چیزوں سے گزرتی ہو, تو آپ تو ہمیں سب سے بہتر بتا سکتی ہو کہ کیا فیل ہوتا ہے, کیا آپ کو کیا لگتا ہے جب یہ سارا کچھ ہو رہا ہوتا ہے. جو مجھے بلڈ وغیرہ لگتے ہیں, جی, ادروائز بھی اور بچوں کو آپ دیکھتی ہو, انہیں اس طرح کا مسئلہ نہیں ہوتا, تو کبھی دل میں خیال تو آتا ہوگا کہ میرے ساتھ ایسے کیوں ہوتا ہے, میں کیوں اتنی پین میں ہوں, میں کیوں نہیں بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں. میں جب اپنے بہن بھائیوں کو کھیلتے ہوئے دیکھتی ہوں یا اپنے کزنس کو, تو مجھے اپنے میں تھوڑی بہت وہ فیل آتی ہے کہ کاش میں بھی ٹھیک ہوتی اور میں ان کے ساتھ کھیل پاتی. اکثر وہ لوگ جرمس وغیرہ مارنا, کچھ کرنا, ان کے ساتھ میں نہیں کر پاتی, کیونکہ مجھے ڈر لگتا ہے کہ اگر میں نے اتنی سی بھی جرم مار دی تو کہیں میرا بلڈ نہ نکل آئے اور میرا کوئی اور ایشو نہیں بنے. تو ان کو دیکھ کے میں تھوڑا سا ہوتی ہوں کہ کاش میری بھی ایسی اچھی زندگی ہوتی, میں اچھی زندگی گزارتی.
बस हाँ, आई विश, कोई बात नहीं, लेकिन जिन लोगों को अल्लाह ताला कोई इस तरह की तकलीफ़ देता है उनके लिए अल्लाह ताला बहुत सारा अजर भी रखता है, इसलिए कि ये जो तकलीफ़ें हैं जो हमारे बस में नहीं होती, जो हमारे इख्तियार में नहीं होती, जो हमें एक चैलेंज के तौर पर, एक आजमाइश के तौर पे मिल जाती हैं, जो लोग बहादुरी से, आप जैसी बहादुरी से उसका सामना करते हैं, तो उनके लिए बहुत सारी उस सब्र पे, उस बर्दाश्त पे अल्लाह ताला की तरफ से उनके लिए बहुत सारा अजर भी होता है। एंड यू आर वन ऑफ दोज ब्लेस्ड पीपल कि इसलिए पता है आपकी दुआ बहुत कबूल होती होगी, आप जिसके लिए भी दुआ करोगी वो दुआ बहुत ज़्यादा कबूल होगी। तो आप उन डोनर्स के लिए ख़ास तौर पे ज़रूर किया करो जो जानते भी नहीं है कि उनका खून किससे लगेगा, लेकिन उसके बावजूद वो तोहफ़ा दे रहे होते हैं, फिर इन टर्म्स ऑफ पैसे डोनेट कर रहे होते हैं कि ये पैसे जो हैं इससे आप जैसे और कई लोग जो हैं उनकी जान बचाई जा सके, वो बड़े अजीम लोग हैं। अच्छा, ये जो मैं बात कर रही हूँ सायरा, कि आपने कभी सोचा था आपकी अपनी टेस्ट करवाएं शादी से पहले, आपका हीमोग्लोबिन भी तो लो होगा, और लो हीमोग्लोबिन के भले बहुत ज़्यादा अपेरेंट साइन सिम्टम्स ना हो, लेकिन फिर भी एक जिस्म में एक मतलब सुस्ती, काहली, जिस्म में तकलीफ़ का एहसास तो होता ही है। मुझे ऐसे कोई ऐसा प्रॉब्लम नहीं हुआ था शादी से पहले, शुक्र है ना, कोई कभी ज़्यादा हाई फीवर टेम्परेचर हो या नॉर्मली फ्लू वगैरह होता था या हेडेक होना। कभी ब्लड टेस्ट नहीं करवाया था? कुछ ऐसे प्रॉब्लम नहीं, ब्लड टेस्ट ही नहीं करवाए मैंने कभी ऐसे ज़िंदगी में कभी ज़रूरत ही नहीं पड़ी। अच्छा, कि मैंने जी, फिर शादी हो गई, शादी के बाद भी कोई ऐसे कोई ऐसा। कितनी उम्र में आपकी शादी हुई थी? मैं 19 ईयर्स की थी जब मेरी शादी हुई। 19 साल की थी। अच्छा, और 19 साल तक किसी एक भी स्टेज पे आपका स्टेज पे कोई ऐसे ब्लड चेक नहीं हुआ? नहीं, कुछ नहीं हुआ। अब ये भी एक इम्पॉर्टेंट बात है कि हम सबको साल में कम से कम एक दफ़ा ब्लड सीपी, छोटा सा टेस्ट है, महल 300-400 रुपए का हो जाता है, अब शायद 500-600 का हो, लेकिन ये एक सिंपल टेस्ट है, लेकिन इसमें हर मर्ज़ के बारे में हमें पता चल जाता है। ये क्यों नहीं हम करते हैं? आपके क्या ख्याल है कि ये सिंपल अपनी स्क्रीनिंग कराने में क्या मसला होता है? पैसे मसला है या सिर्फ इकोनॉमिकल फैक्टर्स, एजुकेशन फैक्टर, ये सारी चीज़ें मिल के फिर इसमें आ जाती हैं कि जी आप अपना भी ख्याल नहीं रखते, आप अपना बिल्कुल छोटे बहुत सिम्टम्स भी आते हैं तो इग्नोर कर जाते हैं हम, वी टेंड टू इग्नोर। टेस्ट तो लाजमी होना चाहिए साल में एक दफ़ा, ये आपको बताएगा कि आपके अंदर क्या क्या चेंजेस आ रही हैं या क्या क्या सिम्टम्स आ रहे हैं किस किस बीमारी के। हमारे यहाँ जब ये ब्लड डोनेट करते हैं डोनर्स, तो हम उनको पूरा मेडिकल रिपोर्ट देते हैं कि आपके अंदर जो है 5-6 जो मेजर बीमारियां हैं वो हम उनको डायग्नोज करके उनकी नेगेटिविटी या पॉजिटिविटी जो भी होती है वो उनको हम बताते हैं। अगर खुदा न खास्ता पॉजिटिविटी है तो हम प्राइवेसी में उनको काउंसलिंग करते हैं कि ये सिम्टम्स हैं आपके अंदर, आप जाके किसी स्पेशलिस्ट या एक दफ़ा और टेस्ट करवा के किसी से कंसल्ट करें। ठीक है। तो एक ये भी ब्लड डोनेशन का फ़ायदा है कि आप किसी की ज़िंदगी तो बचा रहे हैं, जैसे कुरान कहता है कि जिसने एक इंसान को बचाया गोया उसने पूरी इंसानियत को बचाया। साथ साथ आपका अपना भी एक मेडिकल चेक हो रहा है। एग्जैक्टली। और सिम्टम्स का पता चल रहा है कि खुदा न खास्ता कोई बीमारी आने वाली है तो आपको उसी वक्त हम बता देंगे। किसी ने ब्लड डोनेट करना हो तो उसको क्या करना पड़ता है, क्या करना चाहिए? जैसे आज ही कोई प्रोग्राम देखे और से लगे कि आज के दिन मैं अपना ब्लड जो है वो अतिया करूँ। जी बिल्कुल, वो किसी भी अदारे में, पिम्स है, हमारा अदारे हैं, जितने भी खून के साथ डील कर रहे हैं ब्लड डिसऑर्डर्स के साथ, हाँ, मैनेजमेंट के साथ जाके अपना ब्लड दें। वहाँ पे डॉक्टर पूरी उनकी वो पहले मेडिकल उनकी इंस्पेक्शन होगी जिसमें उनका HB, वेट और BP चेक किया जाएगा, फिर उनकी हिस्ट्री ली जाएगी जैसे मैंने पहले बताया था मुख्तलिफ़ चीज़ों की, फिर ही वो क्लियर होंगे। और ये चीज़ जो है ये आपकी रिकवर हो जाती है। प्लाज्मा 24 घंटों में रिकवर हो जाता है और रेड सेल 6 से 8 हफ्ते में दोबारा आ जाते हैं, और मेल 3 महीने के बाद और फीमेल 4 महीने के बाद दोबारा ब्लड देने के काबिल हो जाते हैं। बिल्कुल सही। ये रन करना एक ऐसे इदारे को जो कि एक खैराती इदारा है जहाँ से पेशेंट से पैसे नहीं लिए जाते, और आप बता रहे हैं 80,000 रुपया एक पेशेंट का एक विज़िट का तकरीबन ख़र्चा है, तो इसको रन करने में फिर बहुत सारे मुखैर हज़रात भी कोलैबोरेट करते होंगे साथ, उसका क्या तरीक़ाकार है और ये कैसे आप रेज़ करते हैं इतना सारा फ़ंड जनरेट करना? ये जी सारे का सारा जो है ये एक ट्रस्ट है, लोगों का एतमाद है। जब एक अदारा अच्छा काम कर रहा होता है, 21 में या 22 में एक UNO ने दिन मनाया सर्विस टू ह्यूमैनिटी, और पाकिस्तान वाज नंबर 1
ایز فار ایز سروس ٹو ہیومینٹی از کنسرن لوگ دیتے ہیں. اب میں اپنے سینٹر کا آپ کو بتاؤں کہ ہمارا بجٹ جو ہے کوئی تقریباً 3 سے 4 کروڑ روپے ہے سالانہ. سندس فاؤنڈیشن کا 18 سے 20 کروڑ ہے. کہاں سے آتا ہے؟ 60% میرے ڈونر جو ہیں مجھے نہیں پتہ، نہ وہ اپنی آئی ڈی ڈسکلوز کرتے ہیں، نہ وہ اپنی لوکیشن ڈسکلوز کرتے ہیں، آن لائن بھیج دیتے ہیں. اچھا. صرف ان کو یہ پتہ ہے کہ یہاں پہ جو پیسہ دیا جا رہا ہے اس کا صحیح مصرف ہو رہا ہے. آج اگر ہم یہی چیز امپلیمنٹ کر دیں ٹیکس کے اوپر اور باقی چیزوں کے اوپر، جب لوگوں کو نظر آئے گا کہ یہ ٹیکس ہماری ویلفیئر کے لیے استعمال ہو رہا ہے، ہمارے لیے استعمال ہو رہا ہے، تو لوگ ٹیکس بھی دیں گے. جی، ٹیکس تو بہت ضروری دینا چاہیے وداؤٹ اینی کنڈیشن اینڈ کویشچنس. مجھے یہ بتائیے گا کہ جیسے ڈونیشن ہے اس کا کتنا % پیشنٹس کے اوپر لگ رہا ہوتا ہے، کتنا % مینجمنٹس اینڈ باقی اس کے اوپر لگ رہا ہوتا ہے، اس کی ڈویژن کیسے ہوتی ہے؟ جیسے جو لوگ ڈونیٹ کرتے ہیں وہ تو صرف پیشنٹ کو ذہن میں رکھ کے کرے، تو ان کے ذہن میں یہ نہیں ہوتا کہ اس کے رننگ ایکسپینس بھی ہیں، بہت سارے لوگوں کی سیلریز بھی ہیں اس میں، تو اس کے بارے میں بھی بتائیے گا. اس میں جی ہمارا ایک شرعی جو ادارہ ہے گورنمنٹ کا، وہ آڈٹ کرتا ہے ہر 6 مہینے کے بعد. ٹھیک. ہمارے 3 اکاؤنٹس اسلام آباد سینٹر کے ہیں، اسی طرح ہر لاہور میں باقیوں نے بھی ایکسکلوسیو زکوٰۃ کے علیحدہ اکاؤنٹس ہیں اور ڈونیشن کے علیحدہ اکاؤنٹس ہیں. اچھا، جو ڈونیشن ہے وہ صدقات کے زمرے میں آ جاتا ہے یا فی سبیل اللہ؟ ڈونیشن فی سبیل اللہ ہے. جی ٹھیک ہے. زکوٰۃ جو ہے وہ صرف ان لوگوں پہ خرچ ہوتی ہے جو زکوٰۃ کے اہل ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. اور ہم نے ان کا پورا بایو ڈیٹا لیا ہوتا ہے، ان کی ایسٹس لی ہوتی ہیں، ان کا سارا کچھ لیا ہوتا ہے، فارم فل کیے ہوتے ہیں، اور پھر ایریا کونسلر یا زکوٰۃ عشر کمیٹی کے چیئرمین کے کاؤنٹر سائن ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. کہ اس فیملی پہ زکوٰۃ لگتی ہے. تو وہ جو زکوٰۃ کے اکاؤنٹس ہیں وہ تو صرف ان کے ٹریٹمنٹ پہ لگتے ہیں. ٹھیک ہے. ڈونیشن کو ہم استعمال کرتے ہیں سیلریز، ایڈمن کاسٹ اور ٹریٹمنٹ کے لیے، وہ مکس سارا ہو جاتا ہے، اس میں باقی کے ایکسپینس اور اس کا ہر ایک کا آڈٹ ہوتا ہے. جی ٹھیک ہے. تو جو بھی ڈونیٹ کرنا چاہے وہ یہ چوز کر سکتا ہے کہ اگر وہ زکوٰۃ خود کی مد اناؤنس میں دے کرتا رہا ہے اچھا کہ یہ میری ڈونیشن ہے، اس کو آپ، ہماری کیٹیگریز بنی ہوتی ہیں، Right. اس کو آپ نے زکوٰۃ میں ڈالنا ہے یا ڈونیشن میں ڈالنا ہے. ٹھیک ہے. اکارڈنگلی پھر ہم اس بینک میں ڈالتے ہیں. بالکل صحیح. بہت بہت شکریہ آپ کا یہ کام کرنے کا، اس لیے کہ بہت ضرورت تھی کہ ملک میں تھیلیسیمیا کے پیشنٹس جو ہیں، اس سے پہلے تو تھیلیسیمیا کے بارے میں جیسے بتا رہی ہیں سائرہ، آگاہی نہیں تھی، مختلف ہاسپٹلز میں پھر رہے ہوتے تھے اور کوئی سنوائی نہیں ہوتی تھی کہ کم از کم ایک ایسا ادارہ موجود ہے جہاں پر جائیں تو انہیں سارے کے سارے ٹریٹمنٹس ہیں وہ فری آف کاسٹ مل جاتے ہیں. اور یہ تمام کام کرنے کے لیے آج کے پروگرام میں ہمیں جوائن کرنے کے لیے بھی، اور سندس فاؤنڈیشن جو ہے لیٹس ہوپ اینڈ وش کہ وہ جس طرح سے ان سارے لوگوں کی خدمت کر رہی ہے، اللہ تعالیٰ اسے قبول کرے اور آپ لوگوں کے لیے اور بھی مدد اور آسانی. بہت تھینک یو عنایا. آئی وش کہ زندگی جو ہے وہ کم پینفل ہو آپ کے لیے، آپ اس کو انجوائے کر سکو، اس میں اس کو بھرپور جی سکو، اور دعا ضرور کیا کرو اپنے لیے بھی اور بہت سارے اور لوگوں کے لیے بھی جو کہ آپ کے لیے سوچتے ہیں، آپ کے لیے کام کرتے ہیں. اینڈ سائرہ، آئی انڈرسٹینڈ کہ بینگ پیرنٹ یہ بہت اس سے بڑا کوئی چیلنج ہو نہیں سکتا والدین کے لیے کہ بچے کی تکلیف جو ہے اس کا انہیں سامنا کرنا پڑے، لیکن وہی بات کہ صبر اور حوصلہ جو ہے اس کی جزا اللہ پاک بھی دیتا ہے. اینڈ تھینک یو ویری مچ. آپ دونوں نے، ماں بیٹی نے آج وقت نکالا ہے اور آپ دونوں یہاں پہ شامل ہوئی ہیں تاکہ آپ کے تھرو ہم بہت سارے لوگوں تک اس کے بارے میں آگاہی اور اویئرنیس پہنچا سکیں. تھینک یو ویری مچ فار دیٹ. سو ہم یہاں پہ ایک بریک کے لیے رکیں گے اور بریک کے بعد پھر آپ سے ملاقات. اور مل کے گنگنائے ہیں گمشدہ جو خوشیاں ساری وہ ڈھونڈ لائے، آؤ پھر سے مسکرائے.